हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, क्या कोई इंसान मरे हुए इंसान को जिंदा कर सकता है? तो आप यही कहेंगे ना कि अल्लाह ताला के अलावा ऐसा कोई कर ही नहीं सकता, क्योंकि मौत और जिंदगी अल्लाह ताला के हाथ में होती है। लेकिन कुछ बाबा ऐसे हैं जो तरह तरह के चमत्कार करने का दावा करते हैं, और ऐसे जो बाबा हैं उनको इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब आए दिन एक्सपोज करते रहते हैं। तो आज की वीडियो में एक पीर बाबा हैं जो दावा करते हैं कि वो मरे हुए इंसान को जिंदा कर सकते हैं। इस बात पर इन पीर बाबा ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब को खुला चैलेंज किया है। अब क्या चैलेंज किया है ये हम वीडियो में आगे देखेंगे। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। इंजीनियर को चैलेंज खुदा की जात की कसम मेरी बात सुन लो, ये सिर्फ फकत मिर्जा जेलवी के लिए और किसी ने खोलना है। मैंने इसको कई बार चैलेंज किया है, कई बार। ये बक बक करता है सलील कि कुछ कर नहीं सकते, औलिया अंबिया कुछ कर नहीं सकते। मेरा चैलेंज पर मौजूद है, और आज एक बार फिर अवाम के मैं अंदर इत्तेफाक का चैलेंज करता हूँ। ये बकता है कि अंबिया किराम सल्लल्लाहु को वहां अल्लाह अपना शाह मुबारक रोकने पर कुदरत नहीं है। बकवास करता है, कहता है हो सकता कुछ कर नहीं सकते, औलिया कुछ कर नहीं सकते, बॉम्बे से शाह कोई नहीं कहता ये मुर्दे जिंदा नहीं कर सकते। खुदा की कसम कुरान उठा कर कहता हूँ, आज इस्लामाबाद के अंदर चौक के अंदर 500 बंदा तूने करा, 500 बंदे मैं लेकर आता हूँ, कब्रिस्तान में ले जा। जिसने तेरा दिल चाहे, जिस कब्र पर हाथ तू रखेगा, मुर्दा वो से पार का कुत्ता जिंदा ना कर खुदा की कसम तू मेरे नबी की बात करता है, तू मेरे अली की बात करता है, तू मेरे गौसुल वरा की बात करता है, तू मेरे अली की बात करता है। मैं उनका कुत्ता, सरकार के क़यामत तक आने वाले और इन चारों हस्तियों के और नबी रसूल साहब अहले बैत के पैगंबरों के और इन हस्तियों के औलिया के जैसे दर्जात अल्लाह ने बयान किए, इनके कुत्तों के क़यामत तक आने वाले अंदरों से कुत्तों का भी एक अदना सा कुत्ता हूँ खुदा की कसम। पर तुझे पूरे वसूख से कहता हूँ, अगर तुझे तेरी माँ ने जन्म दिया है मिर्जा, अरे मिर्जा अगर तू अपने बाप का है तो आज टी चौक में टाइम तू तय कर, कैमरे तू लेकर आ, बोल न्यूज वाले बुला ला, तू बाद में न्यूज वाले बुला लो, तू जियो टीवी वाले बुला ला, तू बना जोन सा मर्सी ऐड कर, 500 बंदा तू लेकर आ, 500 मैं लेकर आता हूँ, कब्र पर हाथ तू रख, मुर्दा जिंदा ना हुआ तो सर मैं कटवाऊंगा। अगर गौसुल वरा की अता से, मुस्तफा करीम की निगाह से मुर्दा जिंदा हो गया तो सर तेरा पहुंच देगा। तो फिर दुनिया में कोई मरेगा ही नहीं। अगला क्वेश्चन अब अली भाई की वीडियो अंदर देखिएगा, बहुत इंफॉर्मेटिव, बहुत जिंदा जबरदस्त। करने के ऐसे मौजे को जिंदा करने मानते वाले हैं। पैदा हुए तो और दूसरी तरफ अगर कोई शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह का मुर्दा जिंदा करने वाला वाकया बयान कर दे तो उसका मजाक भी उड़ाते हैं। आखिर क्यों? इसलिए कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की सनद तो कुरान में नाजिल हुई है, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की सनद कहीं नाजिल नहीं हुई है। और ये जो कहानियां आपको करवाते हैं ना कि अगले अंबिया को जितने मुर्जात मिले थे वो हमारे नबी अलैहिस्सलाम को कंबाइंड फॉर्म में मिल गए, ये भी कहानी है। मैं आपको बता देता हूँ कई चीजें जो नहीं मिली। सही बुखारी और मुस्लिम में हदीस है, क़यामत वाले दिन सबसे पहले इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लिबास पहनाया जाएगा, सब लोग नंगे उठाए जाएंगे। तो ये फजीलत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास है। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, क़यामत वाले दिन मैं सबसे पहले कब्र से निकाला जाऊंगा, लेकिन मैं देखूंगा कि मूसा अलैहिस्सलाम मुझसे पहले ही अल्लाह के अर्श का पाया थामे हुए खड़े होंगे। मुझे नहीं पता क़यामत की बेहोशी उन पे तारी नहीं हुई है या दुनिया में जो अल्लाह की तजल्ली से वो बेहोश हुए थे उसके बदले अल्लाह ने वो उनकी बेहोशी खत्म कर दी। ये मूसा अलैहिस्सलाम की फजीलत है। इस रूए अर्श पे एक शख्स है जिससे अल्लाह ताला ने कलाम किया है, कौन? मूसा अलैहिस्सलाम। ये फजीलत और किसी को हासिल नहीं है। हमारे नबी अलैहिस्सलाम से किया है लेकिन आसमानों पे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आज तक जिंदा है, हमारे नबी अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की ये फजीलत है। इससे बड़ी चीज जिसका इनके पास कोई हाल ही नहीं है, हर चीज में इधर उधर करेंगे। ईसा अलैहिस्सलाम बगैर बाप के पैदा हुए हैं, हमारे नबी अलैहिस्सलाम तो बगैर बाप के पैदा नहीं हुए। ये खाम खा बनाया। ये तो सूरतुल अंबिया का पहला सफा पढ़े, उसमें काफिरों का एतराज था कि इस नबी को वो मोर्जे क्यों नहीं दिए गए जो अगले नबियों को दिए गए। सूरह निसा में आता है कि क्यों नहीं कोई आसमान से बिजली आती और वो कुर्बानी को खा जाती, जब तक ये मोर्जा नहीं दिखाएंगे हम ईमान नहीं लाएंगे। तो अल्लाह ने कहा नहीं, अल्लाह की मर्जी है मोर्जात पे। सूरह बनी इसराइल में 8 के करीब मोर्जात वो मांगते थे। अल्लाह ने फरमाया तुम कह दो मैं नबी हूँ, रसूल हूँ। तो सर शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने क्या, नबी अलैहिस्सलाम के बारे में भी कोई सही सनद से साबित नहीं कि आपने कभी मुर्दा जिंदा किया हो। कुरान में नफी आई है इसकी,
ورنہ تو قرآن میں آتا ہے کہ تم کہتے ہو لو آپ مردہ زندہ کر کے بتا رہے ہیں. قرآن میں کہا جا رہا ہے کہ نہیں، قرآن معجزہ ہے، کیونکہ وہ معجزہ آپ کی زندگی تک ہونا تھا. اور پھر اس میں وہ کہتے ہیں کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے معجزہ بڑی اس میں شڑول مارتے ہیں جناب. وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے عیسائی کو کہا کہ تیرا نبی تو کہتا تھا کم باذن اللہ، میں کم باذنی کہتا ہوں، میرے حکم سے کھڑا ہوں. وہ کہتے ہیں جی اس امت کے جو علماء ہیں بنی اسرائیل کے پیغمبروں کی طرح ہیں. ہاں اپنے منصب میں پیغمبروں کی طرح ہیں، مرتبے میں نہیں. کیوں؟ یہ پوری امت دائی ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. ختم نبوت کے وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس امت کو نبیوں والا کام دیا. یہ نہیں ہے کہ نبیوں والا وہ مرتبہ کلیم کرنا شروع کر دے. جس طرح اگلے زمانوں میں انبیاء اللہ کی توحید کا پیغام پہنچاتے تھے، on the behalf of prophet ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ختم نبوت کی برکت سے امت کا کام ہے کہ وہ لوگوں تک بات پہنچائے. اس اعتبار سے تو بنی اسرائیل کے انبیاء کی طرح ہے، یعنی منصب وہ ہے، مقام وہ نہیں ہے. یہ اسی طریقے سے ہے جس طرح نبی علیہ السلام بھی بشر ہے اور ہم بھی بشر ہیں. سپیشیز ایک ہے نا، مرتبہ تو ایک نہیں ہے. نبی علیہ السلام تو پیچھے بھی دیکھ لیتے تھے، بخاری مسلم میں آتا ہے. اور بخاری مسلم میں آتا ہے نبی علیہ السلام نے ہاتھ بلند کیا تو آپ نے میں نے ارادہ کیا نماز میں جنت سے انگوروں کا گوشہ توڑ لوں. اور بخاری مسلم میں آتا ہے نبی علیہ السلام سوتے تھے وضو کر کے، اس کے بعد خراٹوں کی آواز بھی امہات المومنین سنتی تھی اور پھر اسی طریقے سے نماز پڑھاتے تھے. تو پوچھا تو آپ نے کہ میرا صرف جو ہے وہ آنکھیں سوتی ہیں، جسم سوتا ہے، دل تو جاگتا رہتا ہے. یہ پروٹوکول تو کسی کا نہیں ہے. تو یہ ذہن میں رکھیں، یہ کہتے ہیں نا کہ بھی وہ ساری چیزیں حاصل ہو جائیں گی، اس طریقے سے حاصل نہیں ہوگی. شیخ عبد القادر جیلانی کے لیے کوئی سند نازل نہیں ہوئی، بالکل ان کی طرف جھوٹ منسوب کیا. اور اگر آپ کو شیخ عبد القادر جیلانی سے اتنی عقیدت ہے تو میرا ایک معصومانہ سوال ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی نے نماز کا طریقہ کون سا لکھا ہوا ہے؟ ہاں، مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور. کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور. تو غنیت و طالبین پڑھے نا. اب تو کہتے ہیں جی وہ کتاب ہی نہیں ہونا تھی. کتاب ختم تو بندہ بھی ختم. پھر کتاب ہی نہیں تو بندہ بھی ختم ہو گیا. تو کتاب ہے، اس پہ میرا کلپ ہے 11ویں والے پیر کی نماز. میں نے بتایا کہ صرف ایک آدھ بندہ ہے جس نے انکار کیا، باقی اکثریت محدثین کی، اہل علم کی، یہ ان کی کتاب مانتی ہے. اور ان کی نماز کا طریقہ وہی ہے جو بخاری مسلم میں لکھا ہوا ہے. وہ یہ ان کے نام پہ 11ویں کھا سکتے ہیں، ان کو فالو نہیں کر سکتے. بالکل اس طریقے سے جس طرح امت نبی علیہ السلام کے نام پہ جشن کر سکتی ہے، آپ علیہ السلام کی تعلیمات کو فالو نہیں کر سکتے. مشکل کام ہے نا. غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، داڑھی بیوی منع کرتی ہے، ماں دودھ نہیں بخشتی. ختم، ٹھوس. ہاں بینک توڑوا لے، سڑکوں پہ ٹائر جلوا لے، لیکن پریکٹیکلی دین پہ چلنا یہ بہت مشکل. فجر کی نماز کے لیے اٹھنا مشکل ہے، یہ قبول نہیں ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر قرآن میں ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے پیارے محبوب ہیں، بہت قریب ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ حق نہیں دیا ہے کہ وہ مردے کو زندہ کر سکے. اور جن باباؤں کی یہ بات کرتے ہیں ان کا تو کوئی قرآن مجید میں ذکر بھی نہیں ہے، نہ ہی کسی حدیث میں ذکر ہے. تو ان کو اللہ تعالیٰ اتنی طاقت کیسے دے سکتا ہے کہ کسی مرے ہوئے آدمی کو وہ زندہ کر سکے؟ تو یہ بات علی مرزا صاحب بالکل صحیح کہتے ہیں کہ ان کا جو دین ہے نا وہ باباؤں کا دین ہے. قرآن مجید کو یہ فالو کرتے تو شاید یہ اللہ تعالیٰ سے کبھی مقابلہ کرنے کی یا اللہ تعالیٰ کے سامنے کسی کو کھڑا کرنے کی کوشش ہی نہیں کرتے. تو چلیے آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.